कवर स्टोरी के नाजरीन को नई वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ। सऊदी अरब ने उम्मत मुसलमान की तर्जमानी करते हुए आखिर वही ऐलान कर दिया जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान चाहते थे। शाह सलमान अब्दुल अज़ीज़ ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को साइड लाइन करते हुए बड़ा इक़दाम उठा लिया, जिससे अमेरिका, इसराइल, भारत की नींदें हराम हो गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी शाह को इमरजेंसी कॉल क्यों की, तहलका खेज़ इंकशाफ हो गया। इस बारे में हम तफसील से बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल कवर स्टोरी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर लें। मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल से अमन मुआहदे के बाद सऊदी अरब के बादशाह शाह सलमान अब तक अमेरिका के लिए सरदर्द बने हुए हैं। अमेरिका अपने मंसूबों की तकमील में आने वाले शख्स को कभी पसंद नहीं करता। अगर मामला शाह सलमान का ना होता तो शायद अब तक सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम कर भी चुका होता। शाह सलमान मुस्लिम उम्मा का फ़ायदा देखते हैं और इनके बेटे मोहम्मद बिन सलमान अपना और अमेरिका का। उम्मत मुसलमान जिस हाल में भी हो उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उन्हें अपने इक़्तिदार की कुर्सी चाहिए और वो अमरीकी हमायत के बगैर मिल नहीं सकते। चंद रोज़ कबल जुमा के रोज़ इमाम काबा ने शाही महल से जारी करदा खुतबे में इसराइल को तस्लीम करने का फतवा भी जारी कर दिया, जो कि अमेरिका और मोहम्मद बिन सलमान की एक सोची समझी साजिश थी। बहरहाल इमाम काबा का ये फतवा भी सऊदी फरमानवा शाह सलमान के दिल में इसराइल के लिए कोई नरमी ना ला सका, क्योंकि वो तो महल के भेदी हैं। उन्हें इस सारे मंसूबे का पहले से ही इल्म था। ताहाल इसराइल के हवाले से इनके दिल में कोई लचक पैदा नहीं हो सकी। मोहम्मद बिन सलमान के काफ़ी इसरार के बाद भी जब अमेरिका इसराइल को अपनी दाल गलती दिखाई नहीं दी तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शाह सलमान से बराह रास्त टेलीफोनिक रब्ता करने की ठानी। इस कॉल में ट्रंप और शाह सलमान के दरमियान इसराइल और फ़लस्तीन तनाज़े पर तफसीली बातचीत हुई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ को हर मुमकिन यकीन दिलाने की कोशिश की कि अगर सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करता है तो फिर बाकी मुस्लिम ममालिक भी बआसानी इसराइल को तस्लीम कर लेंगे और यूं अमन की फ़ज़ा कायम करते हुए फ़लस्तीनियों के मौजूदा इलाके को भी बाकायदा एक मुल्क की हैसियत देकर इनकी तरक्की और खुशहाली के लिए इनसे तजारती रवाबित कायम किए जाएंगे। सदर ट्रंप की हज़ारों दलीलों के बावजूद शाह सलमान ने सदर ट्रंप पर वाज़िया किया कि सऊदी अरब किसी सूरत इसराइल को ना तस्लीम करेगा, ना किसी किस्म के कोई तल्लुकात इस्तवार करेगा। सऊदी अरब के इसराइल से तल्लुकात इस वक्त तक मामूल पर नहीं आएंगे जब तक एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत कायम न हो जाए। सऊदी बादशाह ने अमेरिकी सदर से फ़ोन पर बात करते हुए कहा कि सऊदी अरब फ़लस्तीन के लिए मसले का मुनसफ़ाना और मुस्तकिल हल चाहता है, लेकिन इसराइल के जारहाना अज़ाइम इस बात का सबूत हैं कि वो सिर्फ अपना मुल्क बाकायदा डिक्लेयर करवाना चाहता है। इसराइल ने इसके बाद भी मासूम फ़लस्तीनियों पर बम और मिसाइल दागने से बाज नहीं आना। मैं कभी भी बतौर सऊदी फरमानवा इसराइल को तस्लीम नहीं करूँगा। शाह सलमान और ट्रंप के दरमियान फ़ोन पर यह रब्ता एक ऐसे वक्त पर हुआ कि जब गुज़श्ता माह मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल को तस्लीम करके इससे सफ़ारती रवाबित कायम करने वाला तीसरा अरब मुल्क बन गया था। इससे कबल मिस्र और उर्दन भी इसराइल से रियासती तल्लुकात कायम कर चुके हैं। सऊदी अरब के शाह ने सदर ट्रंप को आगाह किया कि सऊदी अरब अमन के लिए अमरीकी कोशिशों की हमायत करता है, लेकिन मज़लूम फ़लस्तीनियों की आहें भी नहीं भूला। दूसरी तरफ सदर ट्रंप ने मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान परवाज़ों के लिए सऊदी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त देने पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया और इसराइल से मुतालिक अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करने की दरख्वास्त की। ताहम इस कॉल में भी मिस्टर ट्रंप को मायूसी का सामना ही करना पड़ा। वाइट हाउस में मशीर और सदर ट्रंप के दामाद शायद यही मिशन लेकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं कि उन्होंने हर हाल में इसराइल को तस्लीम करवाना है। जैरेड किशनर को उम्मीद है कि आइंदा चंद माह में एक और अरब मुल्क इसराइल के साथ तल्लुकात कायम करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद भी अब तक किसी मुल्क ने ऐसा नहीं किया। जैरेड किशनर गुज़श्ता माह मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे पर मौजूद थे। इसके बाद उन्होंने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ फ़लस्तीन और इसराइल के माबैन मुज़ाकरात जारी रखने की ज़रूरत और ख़ित्ते में मुस्तकिल अमन से मुतल्लिक़ बातचीत की थी। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान
معاہدے پر فلسطین میں منفی رد عمل سامنے آیا تھا، جبکہ پوری دنیا میں کئی مسلمان اکثریتی ممالک نے اس فیصلے پر اپنے خدشات ظاہر کیے تھے۔ متحدہ عرب امارات نے کہا تھا کہ اسرائیل کے ساتھ اس معاہدے کا مقصد ایران کو جواب دینا نہیں ہے۔ متحدہ عرب امارات نے ترکی کی جانب سے اس معاہدے پر تنقید کو مسترد کیا تھا، اگرچہ UAE کی جانب سے اس بات کی تردید سامنے آئی ہے کہ امریکہ، اسرائیل اور UAE کے مابین طے پائے جانے والے معاہدے ہرگز ایران کے خلاف نہیں ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ UAE ایران کو اپنے لیے ایک بڑا خطرہ سمجھتا ہے، اور امریکہ اسرائیل کے ساتھ دوستی کا مقصد بھی ایران کے خلاف مل کر اقدامات اٹھانا ہے۔ UAE معاہدے کے تحت اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے وفود آپس میں ملاقات کر کے سرمایہ کاری، سیاحت، براہ راست پروازوں، سلامتی، مواصلات، ٹیکنالوجی، توانائی، صحت، ثقافت، ماحولیات، سفارت خانوں کے قیام اور باہمی فائدے کے دیگر معاملات پر دو طرفہ معاہدوں پر دستخط کریں گے۔ مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے دو سب سے متحرک معاشروں اور جدید معیشتوں کے درمیان براہ راست تعلقات کے قائم ہونے سے معاشی ترقی ہوگی، ٹیکنالوجی میں نئی ایجادات ہوں گی اور عوام کے آپس میں تعلقات بہتر ہوں گے، جس سے خطہ بدل جائے گا۔ اس کے علاوہ اسرائیل صدر ٹرمپ کے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان مجوزہ امن منصوبے ویژن فار پیس میں متعین کردہ علاقوں پر اپنی خود مختاری کا دعویٰ کرنا بھی روک دے گا۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر مملکت برائے خارجہ امور انور گرگش نے بتایا تھا کہ یہ معاہدہ ایران کے بارے میں نہیں ہے، یہ متحدہ عرب امارات، اسرائیل اور امریکہ کے بارے میں ہے۔ اس کا مقصد ایران کے خلاف کسی بھی طرح سے گروپ بنانا نہیں ہے۔ ترکی کے صدر طیب اردگان نے کہا تھا کہ ترکی متحدہ عرب امارات سے اپنے سفیر کو واپس بلا سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کے ساتھ معاہدے سے فلسطینی عوام کے حقوق کو دھچکا لگا ہے۔ سعودی عرب 2002 میں مملکت کی طرف سے تجویز کردہ عرب امن اقدام کی جانب سے فلسطین کے مسئلے کا ایک منصفانہ اور مستقل حل دیکھنا چاہتا ہے۔ اس تجویز کے تحت عرب ممالک نے فلسطینیوں سے ریاستی معاہدے کیے اور 1967 کی مشرق وسطیٰ کی جنگ میں زیر قبضہ علاقے سے اسرائیل کے مکمل انخلاء کی بنیاد پر تعلقات بحال کرنے کی تجویز دی گئی تھی۔ واضح رہے کہ 13 اگست کو امریکی صدر نے اعلان کیا تھا کہ اسرائیل و متحدہ عرب امارات کے درمیان تعلقات معمول پر لانے کے لیے ایک امن معاہدہ طے پا گیا ہے، جس کے بعد امریکہ اور اسرائیل کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے امارات پہنچا تھا۔ مذکورہ اعلان کے ساتھ ہی امریکہ کی جانب سے دیگر عرب ریاستوں سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ وہ بھی امارات کے اقدام کی پیروی کرتے ہوئے اسرائیل سے تعلقات کو استوار کرے، جس پر سعودی عرب نے کہا تھا کہ وہ اس وقت تک متحدہ عرب امارات کی تقلید میں اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم نہیں کر سکتا جب تک یہودی ریاست فلسطینیوں کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط نہ کر دے۔ ناظرین، دوسری جانب وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ اور شاہ سلمان کے درمیان گفتگو کے حوالے سے کہا کہ امریکی صدر نے اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان پروازوں کے لیے سعودی فضائی حدود استعمال کرنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا اور علاقائی سلامتی کو بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان جو ڈیری نے بتایا کہ اس تنازع کو حل کرنے کے لیے ٹرمپ نے شاہ سلمان سے دوسرے خلیجی ممالک کے ساتھ بھی بات چیت کرنے کی تاکید کی ہے۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیں۔